पाकिस्तान ने अमरीकी सदर को नोबेल इनाम 2026 के लिए नामजद करने की सिफारिश कर दी। हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से जारी इनामे में कहा गया है कि ट्रंप की मुदाखलत से पाक भारत कशीदगी कम हुई, जंग का खतरा टल गया। डोनाल्ड ट्रंप ने पाक भारत कशीदगी में कायदाना किरदार अदा किया। आलमी बरादरी ने भारत की बिला इश्तियाल जारियत को देखा। भारत ने पाकिस्तान की खुद मुख्तारी, इलाकाई सालमियत की खुली खिलाफ वर्जी की थी। भारत जहरियत से खवातीन, बच्चे और बुजुर्ग शहीद हुए। पाकिस्तान ने अपने बुनियादी हक के दिफा के तहत ऑपरेशन बुनियान मरसूस का आगाज़ किया। सदर ट्रंप ने नाजुक मौके पर गैर मामूली हिकमत तदब्बुर का मुजाहरा किया। सदर ट्रंप ने इस्लामाबाद और नई दिल्ली से मौसर सिफारती राब्ते इस्तवा रखे। सिफारती राब्तों से तेज़ी से बिगड़ती सूरत हाल पर काबू पाया गया। You know, we did a very great job with India and Pakistan, and we had Pakistan in. It looks like we're going to be making a trade deal with Pakistan. Well, they should give me the Nobel Prize for Rwanda, and if you look at the Congo, or you could say Serbia, Kosovo, you could say a lot of them. पाकिस्तान और भारत के दरमियान जंग बंदी कराने पर मुझे नोबेल प्राइज़ मिलना चाहिए। नोबेल प्राइज़ सिर्फ लिबरल्स को मिलता है, ये मुझे नहीं देंगे। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप कहते हैं ईरान के साथ मुज़ाकरात से पहले सीज़ फायर चाहता हूँ। ईरान अमरीका से बात करना चाहता है। ईरान से बात करेंगे, देखते हैं क्या होता है। सूरत हाल देख कर फैसला करूँगा। रुकना बहुत मुश्किल होगा। इसराइल को ईरान पर बतरी हासिल है। ईरान की एटमी सलाहियत से मुतालिक पुलसी ने गलत कहा। पाकिस्तानी निजात रिपब्लिकन साजिद तारर ने हुकूमती इकदाम को सराहते हुए कहा कि ट्रंप के लिए नोबेल इनाम की पाकिस्तान की सिफारिश दुरुस्त और बरवक्त फैसला है। डॉक्टर आसिफ रियाज कदीर ने कहा ट्रंप अमन के सफीर हैं, वो जंगों के खात्मे के लिए कोशा है। ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज कहते हैं मोदी लाख इनकार करे, पाक भारत जंग सदर ट्रंप ने रुकवाई। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा का वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को फ़ोन। वज़ीर आज़म ने कहा कि पाकिस्तान ईरान इसराइल तनाज़े का पुरअमन हल चाहता है, मशरिक़ वुस्ता में अमन के लिए मस्बत किरदार अदा करने को तैयार है। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा ने तस्लीम किया पाकिस्तान ईरान से करीबी ताल्लुकात के बाइस अहम किरदार अदा कर सकता है। वज़ीर आज़म ने सदर ट्रंप और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की मुलाकात को मस्बत और मुफीद करार दिया। शहबाज शरीफ ने पाक भारत सीज़ फायर में अमरीकी सिफारती किरदार को सराहा। सदर ट्रंप की क़यादत को जुर्रतमंदाना करार दिया। कहा पाकिस्तान तमाम तस्फिया तलब उमूर पर भारत से मुज़ाकरात को तैयार है। मार्को रूबियो ने पाकिस्तान की इंसदाद दहशतगर्दी कोशिशों को सराहा। कहा पाकिस्तान के साथ तमाम शोबों में ताउन बढ़ाने के ख्वाह हैं। गुफ्तगू में पाकिस्तान अमरीका ताल्लुकात को अमली इक़दामात में बदलने पर इत्तफ़ाक़ किया गया। वज़ीर आज़म सदर ट्रंप और वज़ीर ख़ारजा को पाकिस्तान आने की दावत दी। ईरान का इसराइल पर सुबह सवेरे एक बार फिर मिसाइलों से हमला। तल अवीव में मुसलसल सायरन बजने लगे। शहरियों को बंकर में जाने की हिदायत। आयरन डोम की ईरानी मिसाइलों को रोकने की कोशिश। तल अवीव में धमाकों की आवाज़ें। इससे पहले ईरानी मिसाइलों ने हैफा में 4 मकामात को निशाना बनाया। इसराइली वज़ारत दाखिला की इमारत भी तबाह। इसराइल का दिफाई निज़ाम ईरानी मिसाइल रोकने में नाकाम। जनूबी इसराइल में बेरशबे पर भी मिसाइल हमला। मुतादिद अफराद जख्मी। गाड़ियों को आग लग गई। टेक्नोलॉजी पार्क, माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस, इसराइली फौजी तनसीब समेत मुतादिद इमारतों को नुकसान पहुंचा। ईरानी फौज का कहना है हालिया हमलों में ड्रोन्स ऑपरेशन में 100 से ज़ायद हमले किए गए। खुदकुश ड्रोन्स ने फौजी अहदाफ को निशाना बनाया। पासदारान इनकलाब के सीनियर कमांडर मोहसिन रज़ाई ने कहा कि अभी हमने ज़ाहिरी सलाहियत का 30% और खुफिया सलाहियत का महज 5% इस्तेमाल किया। किसी ने तसव्वुर नहीं किया था कि ईरानी मिसाइल 4 दिफाई शील्ड्स वाले इसराइली फौजी मराकज़ तबाह कर देंगे। सलामती कौंसिल इजलास के दौरान इसराइल का बोह शहर पर हमला। ईरानी हुकाम के मुताबिक बोह शहर खलीजी साहिल पर वाक़ हसास ईरानी शहर है। इसराइल ने बोह शहर के फ़िज़ाई अड्डे को निशाना बनाया।
تہران میں تیسرے اسپتال کو نشانہ بنایا. رہائشی عمارت پر ڈرون سے حملہ. اسرائیلی فوج کا دعویٰ ہے 60 طیاروں نے 120 اہداف کو نشانہ بنایا. 3 ایرانی میزائل لانچنگ پیڈز پر بمباری کی. ایرانی کمانڈر شہید ہوئے. اسرائیل نے ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ آف نیوکلیئر ویپنز پروجیکٹ کے ہیڈ کوارٹرز اور میزائل بنانے والی فیکٹریوں کو بھی نشانہ بنانے کا دعویٰ کیا. کہا تہران کے قلب میں جاری حملوں کا سلسلہ مکمل کر لیا. Israel's military strikes violating the sovereignty and territorial integrity of Iran. Pakistan strongly condemns the unjustified and illegitimate aggression by Israel. We stand in solidarity with the people of Iran. پاکستان ایران اور اس کے عوام کے ساتھ کھڑا ہے. پاکستانی مندوب عاصم افتخار کا سلامتی کونسل کے اجلاس سے خطاب. کہا اسرائیلی حملوں سے خطے کے امن کو شدید خطرات لاحق ہیں. ایران کی خود مختاری اور سالمیت کا احترام کیا جائے. ایرانی جوہری تنصیبات پر حملے تشویشناک ہیں. اسرائیلی جوہریت روکنا سلامتی کونسل کی ذمہ داری ہے. ایران کے جوہری پروگرام کا مسئلہ پرامن طریقے سے طے کیا جائے. سیکیورٹی کونسل ڈائیلاگ کے لیے قرارداد منظور کرے. ایران مجرموں کا احتساب ہونے کے بعد سفارتکاری پر غور کو تیار ہے. ایرانی وزیر خارجہ نے یورپی وزرائے خارجہ کو صاف صاف بتا دیا. جنیوا میں ایرانی وزیر خارجہ کی فرانس، جرمنی، برطانیہ کے وزرائے خارجہ اور یورپی یونین کے حکام سے مذاکرات. ایٹمی پروگرام پر مذاکرات کی بحالی کے لیے کوئی پیش رفت نہ ہو سکی. ملاقات کے بعد میڈیا سے گفتگو میں عباس عراقچی نے کہا یورپی ممالک کی جانب سے اسرائیل کی مذمت نہ کرنے پر تحفظات ہیں. ایرانی دفاعی صلاحیتیں ناقابل مذاکرات ہیں. فرینچ وزیر خارجہ نے کہا سفارتی اقدام سے مذاکرات کا دروازہ کھلنا چاہیے. فوجی کارروائیوں سے ایران کے جوہری پروگرام میں صرف تاخیر ہوگی. امید ہے ایران امریکہ سے بھی مذاکرات کے لیے آمادہ ہوگا. برطانوی وزیر خارجہ نے کہا ایران کے ساتھ مذاکرات کی کھڑکی کھلی رکھنا ضروری ہے. خطرناک لمحہ ہے. ہم نے مذاکرات جاری رکھنے پر اتفاق کیا. روس کا سیکیورٹی کونسل سے اسرائیل کے خلاف ایکشن کا مطالبہ. ایران اسرائیل تنازع پر سلامتی کونسل کے اجلاس سے خطاب میں روسی مندوب نے کہا اسرائیل نے حملہ کر کے جوہری مذاکرات کو سبوتاژ کیا. ایرانی جوہری پروگرام تمام حفاظتی تدابیر کے تحت کام کر رہا ہے. اسرائیل نے IAEA کی رپورٹس کو بھی نظر انداز کر دیا. سیکیورٹی کونسل اپنی ذمہ داری سے غافل نہیں رہ سکتی. چینی نمائندے نے کہا اسرائیلی اقدامات سے خطے کے امن کو خطرات لاحق ہیں. کشیدگی بڑھنے سے خطے کے دیگر ممالک بھی متاثر ہوں گے. عالمی برادری ڈائیلاگ کے لیے کردار ادا کرے. UN سیکرٹری جنرل نے خبردار کیا کشیدگی پھیل گئی تو کسی کے قابو میں نہیں رہے گی. فریقین مذاکرات کی راہ اختیار کریں. پور شہر ایٹمی پلانٹ پر اسرائیلی حملہ انتہائی سنگین نتائج لا سکتا ہے. بڑی آبادی متاثر ہو سکتی ہے. کئی ہزار کلو نیوکلیئر مواد رکھنے والی سائٹس پر حملے تشویشناک ہیں. عالمی ایٹمی توانائی کے سربراہ رافیل گروسی نے سیکیورٹی کونسل کو خبردار کر دیا. ویڈیو لنک خطاب میں کہا بجلی کی 2 لائنیں بھی بند ہوئیں تو ری ایکٹر کا کور پگھل سکتا ہے. وہ شہر جوہری سائٹ تہران نیوکلیئر ریسرچ ری ایکٹر پر حملہ خطرناک ثابت ہو سکتا ہے. ایران اسرائیل تنازع خطرناک موڑ پر ہے. یہ جلد ختم نہ ہوا نتائج دہائیوں تک محسوس ہوں گے. ترک صدر کا OIC کے یوتھ فورم سے خطاب. کہا موجودہ صورتحال پورے ایشیا اور یورپ کو متاثر کر سکتی ہے. نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کی گرینڈ یوتھ ایوارڈ کی تقریب میں شرکت. ترک صدر طیب اردوان سے ملے. تہنیتی جملوں کا تبادلہ ہوا. ترک صدر کو نوجوانوں کو بااختیار بنانے کے اعتراف میں ایوارڈ سے نوازا گیا. اسحاق ڈار نے ترک صدر کو مبارکباد پیش کی. پاکستان علاقائی امن و استحکام کے لیے فعال کردار ادا کرتا رہے گا. فیلڈ مارشل عاصم منیر کا امریکہ میں دانشوروں، تجزیہ کاروں، پالیسی ماہرین اور بین الاقوامی میڈیا کے نمائندوں سے تفصیلی تبادلہ خیال.
تنازعات کو مذاکرات، سفارتکاری اور بین الاقوامی قوانین کے مطابق حل کرنے پر زور دیا۔ بعض علاقائی کرداروں کی جانب سے دہشت گردی کی سرپرستی اور اسے بطور ہائیبرڈ جنگ کے ٹول کے طور پر استعمال کرنے سے بھی پردہ اٹھایا۔ واضح کیا پاکستان دہشت گردی کے خلاف عالمی جنگ میں صف اول میں رہا، انسانی اور اقتصادی سطح پر بے پناہ قربانیاں دی ہیں۔ فیلڈ مارشل نے کہا پاکستان میں آئی ٹی، زراعت، معدنیات اور کان کنی کے شعبے میں بے پناہ مواقع ہیں، بین الاقوامی شراکت دار اس سے فائدہ اٹھائیں۔ وائٹ ہاؤس میں دعوت کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ کیا کسی شکست شدہ قوم کی جنرل کو دعوت دیا جاتا ہے؟ نہیں، اس بات کی بھی تائید ہے پاکستان یہ جنگ جیت چکا تھا اور یہ جو دعوت تھی یہ مبارکباد دینے کا دعوت۔ فیلڈ مارشل کو بھارت سے جنگ جیتنے پر مبارکباد کے لیے دعوت دی گئی۔ ہارے ہوئے جرنیل کو کوئی نہیں براتا۔ فیلڈ مارشل کے لیے وائٹ ہاؤس میں دہرانا بھارت کی ناکامی ہے۔ بلاول بھٹو کا سفارتی مشن سے واپسی پر کارکنان سے خطاب، کہا جنگ کے بعد ہم نے بیانیے اور سفارتی میدان میں بھی بھارت کو شکست دی۔ امن، کشمیر اور سندھو کا پیغام دنیا کے سامنے رکھا۔ پاکستان سچ اور بھارت جھوٹ کے ساتھ کھڑا تھا۔ بھارت عالمی قانون نہیں مانتا تو پاکستان ایک اور جنگ کر کے تمام 6 دریا لے گا۔ بانی پی ٹی آئی کے دور میں بھارت نے کشمیر پر حملہ کیا، اس وقت کے وزیر اعظم نے اسمبلی میں کہا کہ میں کیا کروں، اس بار کشمیر پر حملہ ہوا تو پاکستان نے اینٹ کا جواب پتھر سے دیا۔ عالمی سطح پر سندھو کا کیس لڑ کر اور بھارت کو بے نقاب کر کے آیا ہوں۔ بلاول کی سندھ کی قوم پرست جماعتوں پر بھی تنقید، کہا سیاسی یتیم پاکستان میں صوبوں کے درمیان نفرتیں پھیلانے کے عادی ہیں۔ بھارت پیسہ دیتا ہے کہ ایسی تنظیمیں بلوچستان اور سندھ نا کھپے کا نعرہ لگائیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی مولانا فضل الرحمان کے گھر آمد، جے یو آئی صبرا سے ملاقات، اسجد محمود پر حملے اور اغوا کی کوشش پر تشویش کا اظہار۔ وزیر اعظم نے ملزمان کو جلد از جلد گرفتار کرنے کی ہدایت کی۔ ملاقات میں سیاسی صورتحال پر بھی تبادلہ خیال۔ وفاقی وزیر احسن اقبال، اعظم نذیر تارڑ، عطا تارڑ اور رانا ثنا بھی موجود تھے۔ سندھ ہائی کورٹ کے حکم پر گورنر سندھ کے دفتر کے تالے کھول دیے گئے۔ قائم مقام گورنر سید اویس قادر شاہ نے چارج سنبھال لیا۔ اویس قادر شاہ نے کہا کہ پہلے کہا گیا چابی گورنر کامران ٹیسوری اپنے ساتھ لے گئے ہیں۔ قائم مقام گورنر اویس قادر شاہ محرم الحرام سے متعلق اجلاس کی صدارت کرنے گورنر ہاؤس پہنچے تو گورنر کا دفتر بند تھا۔ عملے نے بتایا آپ اندر نہیں جا سکتے، دفتر کی چابیاں تو گورنر کامران ٹیسوری اپنے ساتھ لے کر گئے ہیں۔ اویس قادر شاہ گورنر ہاؤس سے سیدھے پٹیشن لے کر سندھ ہائی کورٹ پہنچے۔ عدالت نے تمام دفتروں تک رسائی دینے کا حکم دیا۔ کراچی میں شارع فیصل پر کارساز کے قریب بل بورڈ کا پول موٹر سائیکل سوار پر گر گیا۔ حادثے میں موٹر سائیکل سوار جام بحق جبکہ اہلیہ اور بیٹی زخمی ہو گئی۔ جام بحق شخص کی شناخت جمیل کے نام سے ہوئی۔ زخمیوں میں فاطمہ اور انیسہ شامل، لاش اور زخمیوں کو اسپتال منتقل کر دیا۔ سوابی میں پولیس اہلکاروں پر نامعلوم افراد کی فائرنگ، 2 پولیس اہلکار شہید ہو گئے، حملہ آور فرار۔ پولیس کے مطابق دونوں پولیس اہلکار ہوٹل پر بیٹھے کھانا کھا رہے تھے۔ شہید اہلکاروں میں کانسٹیبل جمال الدین ڈرائیور شامل ہے۔ لاہور کے علاقے شیرا کوٹ میں مبینہ پولیس مقابلہ، ڈکیت گینگ کا سرغنہ ہلاک۔ پولیس کے مطابق اے وی ایل سی اور پولیس شیرا کوٹ میں ناکہ لگا کر چیکنگ کر رہی تھی۔ ناکے پر روکے جانے پر ملزمان نے پولیس ٹیم پر فائرنگ شروع کر دی۔ مقابلے کے دوران ایک ملزم ساتھیوں کی فائرنگ سے مارا گیا۔ ہلاک ملزم کے دیگر ساتھی فائرنگ کرتے ہوئے فرار۔ سرچ آپریشن جاری۔ ہلاک ملزم کی شناخت ڈکیت گینگ کے سرغنہ علی رضا کے نام سے ہوئی۔ آپ کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ آپ کی پہلی حکومت ہے جس نے کلائمیٹ چینج پہ فنڈ بنایا ہے، نہ پنجاب نے بنایا نہ سندھ نے بنایا، ہم نے بنایا نا۔
तो वी आर ऑलरेडी ऑन दैट ना। बच्चे आपकी सपोर्ट चाहिए हमें, मैं आपको सपोर्ट करूँगा, आप मुझे सपोर्ट करेंगे, और कुछ बस मेरा बेटा, बस आज से आप मेरी बेटी हो। गवादर में तकरीब के दौरान तालिबा का वजीर आला बलूचिस्तान से शिकवा। सरफराज बुगटी ने तालिबा को अपनी नशिस्त पर बिठाया, खुद खड़े होकर बात सुनी। तालिबा के तालीमी अखराजात बर्दाश्त करने का ऐलान किया। कहा काबिल तालिबा की हर मुमकिन मदद और हौसला अफजाई जारी रखेंगे। More than 27,000 Pakistani students across the country have graduated from this English Access program. And today, you all join this incredible alumni network of learners and leaders. Bahut Mubarak ho. इंग्लिश एक्सेस स्कॉलरशिप प्रोग्राम से अब तक 27,000 से ज़ायद पाकिस्तानी तलबा ने इस्तेफादा किया, जो पाक अमरीका मजबूत शराकतदारी की मिसाल है। अमरीकी कौंसल जनरल क्रिस्टिन हॉकिंस का फैसलाबाद में 175 तलबा की ग्रेजुएशन तकरीब से खिताब। तलबा ने प्रोग्राम के दौरान तजुर्बात हाज़रीन के साथ शेयर किए। कौंसल जनरल ने फैसलाबाद में लिंकन कॉर्नर के तजदीदी MOU पर भी दस्तखत किए। दुख्तर मशरिक पाकिस्तान की पहली खातून वजीर आज़म और पीपल्स पार्टी की शहीद चेयरपर्सन बेनज़ीर भुट्टो की आज 72वीं सालगिरह मनाई जा रही है। पीपल्स पार्टी का शहीद बेनज़ीर भुट्टो की सालगिरह की तकरीबात मुल्क भर में सूबाई और ज़िले हेडक्वार्टर्स सतह पर मनाने का ऐलान। अतालवी बहरिया के जहाज की पाक बहरिया के साथ मुश्तरका मश्क। पाक बहरिया का जहाज और एयरक्राफ्ट शरीक थे। मश्क का मकसद दोनों बहरी अफवाज की ऑपरेशनल इस्तेदाद और बाहमी ताउन में इजाफा था। मश्क दिफाई ताउन और इलाकाई अमन इस्तेहकाम के फ़रोग के लिए आज़म की मज़हर है। ISPR ने बताया पाक अतालवी बहरिया की मुश्तरका मश्क शुमाली बहरिया अरब में की गई है। रावलपिंडी, इस्लामाबाद और गिरदनवाह में रात गए बारिश, गर्मी का जोर टूट गया। कराची में भी सुबह सवेरे बूंदाबांदी और हवाएं चलने से गर्मी की शिद्दत में कमी। महकमा मौसमियात आइंदा 24 घंटे के दौरान लाहौर, सरगोदा, फैसलाबाद, झंग, सियालकोट, नारोवाल, हरीपुर, एबटाबाद, मानसहरा, पेशावर, स्वाबी, मर्दान में बारिश की पेशगोई कर चुके हैं। कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में भी गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान। शाबाश कौमी हॉकी टीम, पाकिस्तान हॉकी नेशंस कप के फाइनल में पहुंच गया। सेमीफाइनल में नाकाबिले शिकस्त फ्रांस को आउट क्लास कर दिया। मुकर्ररा वक्त में स्कोर 3-3 गोल से बराबर रहा। अफराज, सुफियान खान और राना वहीद ने एक एक गोल किया। फैसला पेनल्टी शूट आउट पर गया तो गोलकीपर मुनीब सीसा पिलाई दीवार बन गए। फ्रांस के 5 में से 3 गोल रोके। पाकिस्तान ने 4 में से 3 बार गेंद जाल में पहुंचाई। दूसरे सेमीफाइनल में न्यूजीलैंड ने कोरिया को हराकर फाइनल के लिए क्वालिफाई कर लिया। मैच 2-2 से बराबर रहने पर पेनल्टी शूट आउट पर मुकाबला 4-3 से न्यूजीलैंड के नाम रहा। फाइनल आज पाकिस्तान और न्यूजीलैंड के दरमियान खेला जाएगा। फाइनल जीतकर कौम को तोहफा देना चाहते हैं। कप्तान अमाद भट्ट की AIY न्यूज़ से गुफ्तगू। कहा खिलाड़ी डबल परफॉर्म कर रहे हैं और पूरी जान मार रहे हैं। पाकिस्तान हॉकी में ऐसे खिलाड़ी मौजूद हैं जो वर्ल्ड चैंपियन बना सकते हैं। पाकिस्तान हॉकी पर तवज्जो देनी चाहिए। मुबारकबाद देने वालों के शुक्रगुजार हैं। ओलंपियन हनीफ खान कहते हैं डेली अलाउंस नहीं मिला लेकिन लड़कों ने जान मारी। हुकूमती सपोर्ट मिल जाए तो ओलंपिक गोल्ड मेडल भी जीत लेंगे। वजीर आज़म को खिलाड़ियों के लिए खुसूसी ग्रांट पर कायल किया जाए। खिलाड़ियों को नौकरियां भी मिलनी चाहिए। टिकटें भी हमने दी हैं। इन्होंने रिक्वेस्ट की थी कि जो इनका बैगेज अलाउंस है उसके भी इम्प्रूव कर दीजिए। हमने वो भी इनको अकोमोडेट किया। जो उन्होंने कहा था वो हमने दिया। ये हमारे एंड पे नहीं है, ये हॉकी फेडरेशन के एंड पे। इन्होंने हमें लिख कर दिया है कि हमारे पास एम्पल फंड्स हैं, उसमें से इनको देनी चाहिए डेली अलाउंस। आई डोंट नो क्यों नहीं दे। खिलाड़ियों को यौमिया अलाउंस न मिलने की जिम्मेदार हॉकी फेडरेशन करार। DG स्पोर्ट्स बोर्ड यासिर पीरजादा कहते हैं फंड्स का कोई मसला नहीं। फेडरेशन सदर तारिक बुगटी को
करोड़ों रुपए दे चुके हैं। हमसे जो मांगा सब दिया गया, मामले पर जल्द जवाब तलबी की जाएगी। और दुनिया के बुलंद तरीन मकाम पर रंगारंग मेला सज गया। पाक फौज और खैबर पख्तूनख्वा कल्चर एंड टूरिज्म अथॉरिटी के ज़ेर एहतमाम सिंदूर फेस्टिवल के तारीखी मेले का आगाज। FC और चित्राल स्काउट्स के बैंड्स की शानदार परफॉर्मेंस ने दिल मोह लिए। इफ्तिताई मैच सरलासपुर चित्राल ने गिजर को 6-3 से हराया। फेस्टिवल 3 रोज जारी रहेगा। मुल्क भर से सयाह बादशाहों का खेल देखने सिंदूर पहुंच रहे हैं।